लोगों ने एक चाल चली। देखो, जब इंसान कोई काम करना चाहता है ना, तो इंसान को एक तो शैतान उसको जो है ना, उसका पूरा प्लान तैयार करता है, और फिर इंसान भी बाज़ मरतबा ऐसा करता है कि भाई दूसरों की पकड़ में आने से बचने के लिए कुछ कर, कितना भी करो, 2 महीने 3 महीने भी हो, तो काम लाया था, कहाँ ले आके करा, कितने दिन रहा लिविंग टुगेदर, फिर उसके बाद जी सब कुछ करा, फिर उसके बाद खत्म भी कर दिया, पीसेस भी बनाया, फिर उसके बाद फ्रीजर भी कर दिया, फिर उसके बाद एक एक दिनों कर, सबको मालूम हो रहा था माशा। बहरहाल इंसान कितना भी प्लान करो, उस प्लान के बाद खबर तो कभी ना कभी खुदे जाती है, और जब खबर खुदे जाती है तो फिर पूरा का पूरा उसके सामने आ जाता है जी। और जब चारों तरफ से आदमी पकड़े जाता है तो फिर कबूल करने के सिवा कोई चारा बाकी नहीं रहता। इन लोगों ने भी ये किया कि अब ये इसका काम पहचानना है, और उन्होंने बोल दिया कि जना अगर कुछ भी करे तो अल्लाह का अज़ाब आने वाला है, लिहाजा क्या करना। उन लोगों ने सिर्फ इतना किया कि फ़अक़रूहा, कुरान कहता है कि उन लोगों ने उसका मर्डर नहीं किया, उसको मारा नहीं, लेकिन उसका जो मेन हिस्सा था उस मेन हिस्से कुछ कट कर दिया। जानवर का या इंसान का सबसे अहम तरीन हिस्सा ये होता है जी। ये शहरें तो खैर यहाँ होती है, लेकिन ये इंसान की बॉडी का बेस होता है। अगर किसी की ये रग कट गई तो बहुत ज्यादा खून निकल जाता, इसको रखे अखल भी कहते हैं मेडिकल की इस्तिलाह में। ये जो दोनों बेस हैं, ये दोनों ऐसे चारों बेसों को जानवर की उन लोगों ने कट कर दिया। फ़अक़रूहा, कुरान के अल्फाज़ ये हैं कि इन्हें खुद तड़प के मर जाना था, मारे बोल के सवाल भी नहीं आना, और इसको भी अपन जो है ना प्यार कर दिए जैसा होता, बोल के इन्होंने ये प्लान की। फ़अक़रूहा फ़क़ाल तमत्तउ, अब जब वो उसको तकलीफ पहुंची तो उस तकलीफ की वजह से वो ऊँटनी चीखते हुए फिरती थी। खाली बकरी के बच्चों को हटा दी तो बकरी की ताकि चीखती रात भर रहने नहीं देती। अरे सुबह में ले आके ले आ रहे हुए बेचते कि सुनते भी बेचते, मगर इसको खत्म करो। वो ऊँटनी की चीख ऐसी अजीब व गरीब थी, वो अल्लाह की निशानी थी। अल्लाह को उसकी चीख बर्दाश्त, अल्लाह ने उसकी इस चीख पर, इस कौम पर जो अजाब नाजिल किया, वो अजाब भी चीख का था, आवाज का अजाब था। और दूसरी जगह पर कुरान के अल्फाज हैं कि रजफा था, यानी जमीन के अंदर एक किस्म की थरथराहट, जलजला जिसको कहते हैं, जलजले में भी आवाजें आती हैं, तो दोनों किस्म की थी। इब्तिदा जमीन के हिलने से हुई और बाद में आवाजें आई जी। और इसके अंदर कोई दो माने नहीं है, दोनों को इस पर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, उसको दोनों को साथ रख करके समझ सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस ऊँटनी के इन लोगों के मारने पर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी, और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से फरमाया फ़क़ाल तमत्तउ फ़ी दारिकुम सलासता अय्याम, अब सिर्फ 3 दिन का इंतजार, 3 दिन अब तुम्हारे लिए है बस। अब अज़ाब अल्लाह का आने ही वाला है। जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, संडे के दिन अज़ाब आया है। कौन से दिन आया? संडे के दिन अज़ाब। संडे मंडे के चक्कर में थे लोग, अल्लाह की तरफ से संडे के दिन अज़ाब आ गया है। जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, 3 दिन तक इनको छोड़ दी गई, और अल्लाह की तरफ से अज़ाब आया। ज़ालिका वअदुन गैरु मकदूब, और ये अल्लाह की तरफ से जो वादा है, इसमें जरा बराबर भी झूठ की या गलती की कोई बात नहीं, ये बिल्कुल होने वाला है। फलम्मा जाअ अमरुना नज्जयना सालिहा, अल्लाह फरमाते हैं कि जब हमारा हुक्म आ गया यानी अज़ाब का, तो हमने हज़रत सालेह को नजात दी। वल्लज़ीना आमनू मअह, और उन पर जो ईमान लाने वाले उनके साथ थे, उनको अल्लाह ने नजात दी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का हुक्म हुआ कि आप अपने मानने वालों को लेकर के इस इलाके से निकल जाइए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम निकले। अल्लाह फरमाते हैं कि हमने अपनी रहमत से इनको नजात दी, बिरहमतिन मिन्ना, हमने अपनी रहमत से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को और उनके मानने वालों को उससे नजात दी। इन्ना रब्बका हुवल कविय्युल अज़ीज़, बेशक आपका परवरदिगार बड़ा ताकतवर और बड़े गलबे वाला है। यह कौम पहाड़ों में रहकर अपने आप को बहुत ज्यादा ताकतवर समझती थी। पहाड़ों की चट्टान को तराश के उसके अंदर घर बना के रह लेना मामूली बात है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर अपनी इस सिफत का इजहार फरमाया कि मखलूक होकर के कितनी भी ताकतवर बनो, अल्लाह तबारक व तआला की ताकत सब पर सबसे ज्यादा।
ان ربک هو القوی العزیز، آپ کا پروردگار بہت طاقت والا اور بڑے غلبے والا ہے۔ وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ، جنہوں نے نافرمانی کی تھی، ظلم اور سرکشی کیا تھا، اللہ کی طرف سے ان کو عذاب آ گیا، اور وہ عذاب چیخ کا تھا۔ الصیحہ آواز جو ہوتی نا، یہ آواز بھی بہت خطرناک قسم کا اٹریکشن رکھتی، سمجھ رہے نا؟ عذاب کی ایک شکل چیخ بھی۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ دنیا میں آج کل جو ویپنس ہیں، جو اسلحے ہیں، اسکڈ میزائل ہے، فلاں قسم کی میزائل ہیں، ان میزائلوں کے اندر کا بھی کا مین کنسیڈر کیا ہے بولے تو آواز ہی چاہیے۔ آواز اتنی خطرناک آتی ہے، خالی بچے پٹاخے کی راکٹ چھوڑے تو سوئی بول کے جاتی تو اس کی آواز سے ڈر ہوتا، اتنا پٹاخہ آتا ہے ایسا پپ بول، اس کو ڈبے پہ رکھے ہو تو اس کی آواز سے جو ہے نا پوری گلی میں آواز آ جاتی۔ تو ڈر کس سے ہو؟ آواز سے ہو۔ تو آواز کا بھی ایک قسم کا ہوتا ہے۔ دنیا میں بعض ایسی تیز ترین چیزیں ہیں کہ آپ خالی جو ہے نا فاسٹر ٹرین کے پاس جا کے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو گئے تو اس کی آواز سے جو ہے نا پٹریاں ہل رہی ہیں جیسا دکھتا ہے۔ اس کی آواز سے ابھی آ رہی نہیں ہوتی لیکن اس کی آواز ایسی ہے۔ اور ایک پلین تھا، اب اس کی سروس روک دی گئی ہے۔ وہ پلین بہت مشہور تھا، کنکورڈ اس کا نام تھا، کہ ہمارے آٹوؤں پہ لکھ لیتے لوگ کنکورڈ والا۔ کنکورڈ کو اسی کمپنی تھی، کسی کو معلوم نہیں۔ کنکورڈ کمپنی کا پلین آخر میں جب اس کا ایک بہت بڑا کراش ہوا ہو تو اس کی پوری سروس روک دی گئی۔ وہ صرف یورپ اور امریکہ کے کنٹریز میں جاتا تھا۔ ایک وقت بہت اس سے دبئی میں جب انٹرنیشنل اس کا نیا ٹرمینل بنا تھا تو اس وقت بلایا گیا تھا۔ یہ اب کا دبئی ایئرپورٹ میں اس سے پہلے کا ٹرمینل تھا، اس میں وہ سب پلین آ کے دنیا کے ہمارے پاس کنکورڈ نہیں آیا بول کے لوگوں نے ڈیمانڈ کر کے کنکورڈ کو بلائے تھے۔ کنکورڈ جیسے دبئی ایئرپورٹ پہ آیا تو دبئی ایئرپورٹ کے آئینے چھوٹ گئے تھے، اس کی آواز، اس کا ایک الگ ہی سسٹم ہوتا ہے۔ اور اس کے بارے میں نے اسٹڈی کی تھی تو اس میں بتایا گیا تھا کہ دنیا کے اندر جتنے پیسنجر ہوتے ہیں ان کو پلین میں بیٹھنے کے بعد ان کو بتایا جاتا ہے کہ پلین ایسا اڑے گا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، لیکن کنکڑ میں بیٹھنے والوں کو کنکڑ میں بیٹھنے سے پہلے جو کی کلاس لی جاتی ہے کہ آپ کو اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، پلین ایسا چلتا ہے، پلین ایسا چلتا ہے۔ فاسٹر پلین تھا دنیا کے اندر، اگر کوئی پلین ایک جگہ سے دوسری جگہ میں 4 گھنٹے میں جاتا تھا تو کنکورڈ پلین 1.5 گھنٹے میں چل جاتا تھا۔ جیسے آج کل جو ٹرین آ رہی نا بلٹ ٹرین، ویسا تھا، اس کی سروس ہوتی۔ اس کے اندر بھی اس کی آواز کی وجہ سے لوگوں میں اتنا خوف پایا جاتا تھا۔ اب آپ بولیں گے اندر بیٹھنے والوں کیا ہوتا تھا؟ اندر بیٹھنے والوں کیا ہوتا تھا اپنے کو کیا معلوم، بیٹھے نہیں معلوم نہیں۔ آواز کا بھی اثر اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہمارے پاس بیٹھا یہاں پہاڑوں کے اندر سے آواز یہاں ہے شروع ہو جاتی، کیا پھٹا گئی، ان لوگوں کے پاس کیا بھی رہتا ہوتا، وہ اس کو ڈیمیج کرتے ہوں گے، وہ لوگ ایکسپیریمنٹ کرتے رہتے ہوں گے، اس کی جو آوازیں آتی ہیں وہاں ہوتا ہوگا کبھی بول گئے حالت ہے یہاں سے بھی ہوتا نہیں ہوتا ہے، ان لوگوں کے بازو ہے پر سمجھ لینا کچھ بھی ہوا تو پہلے پر جاتے سے بچے۔ یہ وقت اخبار میں آرٹیکل آیا تھا کہ حیدرآباد بارود کے ڈھیر پر ہوئی، انگریزی اخبار میں، ہماری طالب علمی کے زمانے میں 25 سال پہ، اس وقت آرٹیکل آنا دکھاتا ہے کہ یہ سو غلط ہے، یہاں پہ نہ کرو، یہاں سے اٹھاؤ، آؤٹ آف سٹی لے کے جاؤ وغیرہ وغیرہ بولو۔ اتنا RDX کا ذخیرہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ خدا پاک کبھی کچھ ہوا پورے رہتے انڈیا کے میپ میں سے ساؤتھ کہاں ہے سو پتہ ہی نہیں چلی گا۔ انڈیا کا نقشہ یوں ہے نا، آدھا ختم ہو جائے گا ندی کی گیس میں ہوا ہے، اتنا خطرناک ڈینجر ہے اللہ حفاظت کو۔ اس قوم پر بھی اس اونٹ کی چیخ پر اس واسطے وہ شاعر نے کہا نا کہ بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ مظلوم کی آہ سے بچو، اس واسطے کہ اس کے اور اللہ کی